सुपर पावर पर आज से होगा डोनाल्ड ट्रंप का राज। ट्रंप दूसरी बार अमेरिका की कमान संभालने के लिए तैयार। नवमुंतखब अमेरिकी सदर आज ओहदे का हलफ उठाएंगे। कैपिटल हिल के चप्पे चप्पे पर सिक्योरिटी एहलकार तैनात। हलफ बर्दारी की तकरीब इस बार खिलाफ रिवायत ओपन एयर की बजाय कैपिटल हिल की इमारत के अंदर होगी। जो बाइडन, कमला हैरिस, साबिक सदूर बराक ओबामा, जॉर्ज डब्ल्यू बुश, बिल क्लिंटन शिरकत करेंगे। दुनिया के अमीर तरीन अफराद एलोन मस्क, जेफ बेजोस और मार्क जुकरबर्ग भी तकरीब में शरीक होंगे। ओपन एआई, गूगल, एप्पल और उबर के सीईओज भी तकरीब में नजर आएंगे। कारोबारी शख्सियात समेत आलमी रहनुमाओं की नशिस्तें भी मुख्तस। मशरिक़ वुस्ता में तारीखी जंगबंदी मुआहिदा कराया। नवमुंतखब अमेरिकी सदर ट्रंप का वाशिंगटन में विक्ट्री रैली से खिताब। कहा, जंगबंदी मुआहिदे से खित्ते में पायदार अमन कायम होगा। मुआहिदे में स्टीव विटकोफ का किरदार काबिल तारीफ है। ईरान के पास अब हिजबुल्लाह या हमास के लिए पैसा नहीं। अमेरिका को बदउनवान सियासी एस्टेब्लिशमेंट से निजात दिलाएंगे। गैर कानूनी तारकीन वतन की आमद रोककर सरहद को महफूज बनाएंगे। गैर कानूनी तारकीन वतन के इनखला के लिए अमेरिकी तारीख का सबसे बड़ा ऑपरेशन करेंगे। बाइडन का हर बुनियाद परस्त और गलत इंतजामी हुक्म मनसूख कर दिया जाएगा। अमेरिका को पहले से ज्यादा मजबूत बनाएंगे। 50 साल बाद लोग कहेंगे ट्रंप ने बेहतरीन काम किया। टिकटॉक की सर्विस दोबारा बहाल हो गई। जॉन एफ कैनेडी और मार्टिन लूथर के केसेस का रिकॉर्ड जारी करने का ऐलान। ट्रंप ने एलोन मस्क की तारीफों के पुल बांध दिए। घंटों की ताखीर के बाद फलस्तीनी कैदियों की रिहाई। इसराइल ने अफर जेल में कैद 90 फलस्तीनियों को रिहा कर दिया। 69 खवातीन और 21 बच्चे रिहाई पाने वालों में शामिल। हमास ने मुकर्ररा वक्त पर 3 इसराइली खवातीन कैदियों को छोड़ दिया था। जंगबंदी मुआहदे के तहत इमदादी ट्रकों का गजा में दाखिला जारी। जंगबंदी का आगाज होते ही फलस्तीनियों के चेहरे खिल उठे। बड़ी तादाद में शहरी सड़कों पर उमड़ आए। रफा के इलाके में शहरियों ने सजदा शुक्र अदा किया। इसराइली फौज गजा में अपनी तबाहशुदा गाड़ियां छोड़कर फरार। हजारों फलस्तीनी पुलिस एहलकार मुख्तलिफ इलाकों में तैनात। म्यूनसिपैलिटी ने बहाली का काम शुरू कर दिया। फलस्तीनी महकमा सेहत के मुताबिक गजा पर 15 माह से मुसल्लत इसराइली जंग में 47,899 फलस्तीनी शहीद हुए। 1,10,000 से ज्यादा जख्मी और हजारों लापता हैं। सहूनी फौज तितर बितर हो चुकी। उसका बहुत नुकसान हुआ। वो सिक्योरिटी खदशात का भी शिकार हो चुकी। तर्जुमान हम्मास अबू उबैदा की जंगबंदी के बाद अरब टीवी से गुफ्तगू। कहा, हमारे बहादुर जंगजू शुरू से आखिर तक साबित कदम रहे। हम एक ऐसी जंग में नबरदाज़मा थे जो हमारे हम पल्ला नहीं थी, फिर भी हम गैर मुतज़लज़ल रहे। हमने दुश्मन को ऐसा थकाया कि वो अपने ही लोगों को निशाना बनाता रहा। याहिया सिनवार शोहदा के काफिले में एक आलमी अलामत बनकर उभरे। हमसाया ममालिक की खुद मुख्तारी भी इसराइली फोर्सेस के हाथों पामाल हुई। नवाज शरीफ का महंगाई में कमी और अवाम को रिलीफ की फराहमी के लिए हुकूमती इक़दामात पर इत्मीनान का इजहार। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की सदर मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ के साथ अहम मुलाकात। अहम सियासी और कौमी अहमियत के उमूर पर तबादला ख्याल। वज़ीर आज़म ने नवाज शरीफ को मुल्क की सियासी और मुआशी सूरत हाल से आगाह किया। कहा, मुल्क की मुआशी बदहाली दूर करने के लिए हुकूमती कोशिशें रंग लाई हैं। महंगाई के ग्राफ में खाती ख्वाह कमी आई है। जाती उम्रा में होने वाली मुलाकात में वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज भी मौजूद थीं। मुलाकात 2 घंटे से ज़ायद वक्त तक जारी रही। सुप्रीम कोर्ट आईनी बेंच में आज अहम मुकदमात समाअत के लिए मुकर्रर। इंतखाबी धांधली के खिलाफ बानी तहरीक इंसाफ की दरखास्त पर आज समाअत होगी। जस्टिस अमीनुद्दीन की सरबराही में 6 रुकनी बेंच आज समाअत करेगा। अरकान असम्बली के तरक्याती फंड्स पर लिया गया खुद नोटिस भी समाअत के लिए मुकर्रर। आईनी बेंच तलबा यूनियंस पर पाबंदी के खिलाफ दायर दरखास्त और अरशद शरीफ कत्ल तहकीकात केस की भी समाअत करेगा। उधर सुप्रीम कोर्ट में मिलिट्री कोर्ट केस डीलिस्ट कर दिया गया। रजिस्ट्रार ऑफिस ने 20 और 21 जनवरी समाअत डीलिस्टिंग का नोटिस जारी कर दिया। जस्टिस शाहिद बिलाल की अदम दस्तयाबी के बायस केस डीलिस्ट किया गया। नोटिफिकेशन जारी। कुरम में ऑपरेशन से मामलात हल नहीं होंगे। ताकत के जरिए मसाइल का हल ढूंढना आक़िबत नाअंदेशी होगी। सरबराह जेयूआई मौलाना फजलुर रहमान ने मर्दान में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, कुरम के मामले पर एस्टेब्लिशमेंट हमसे कोई मशवरा लेना चाहे तो इनकार नहीं करेंगे। सियासतदानों को एतमाद में लेकर जरगे के जरिए मसाइल हल किए जाएं। खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत की कोई रिट नहीं। सूबे में करप्शन का बाजार गर्म है। हुकूमत और पीटीआई के मुज़ाकरात में कोई पेशरफ्त नजर नहीं आ रही।
آج بھی بلوچستان میں بارش اور برف باری کی پیشگوئی محکمہ موسمیات نے کوئٹہ، مستونگ، زیارت، چمن، پشین کے لیے الرٹ جاری کر دیا۔ کل عبداللہ، قلعہ سیف اللہ، موسیٰ خیل، یوب میں بھی بادل برسنے کا امکان۔ خیبر پختونخوا میں بھی مطلع برآلود۔ پشاور، ایبٹ آباد، وزیرستان، کرم، بنو، کوہاٹ اور میں بارش متوقع۔ گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر میں بھی کہیں کہیں گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان۔ ادھر پنجاب میں دھند کے بادل چھٹنے کے بعد تمام موٹر ویز پر ٹریفک بحال۔ نو منتخب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی تقریب حلف برداری کے لیے ڈالرز کی برسات۔ دنیا کی بڑی ٹیک کمپنیز گوگل، میٹا، مائیکروسافٹ، ایپل، اوپن اے آئی اور اڈوب نے 10 لاکھ ڈالر فراہم کیے۔ ٹرانسپورٹ کمپنی اوبر، ڈیلٹا ایئر، طیارے بنانے والی کمپنی بوئنگ، دوا بنانے والی کمپنی فائرز اور کاریں بنانے والی جنرل موٹرز، ٹویوٹا اور فورڈ نے بھی 10 لاکھ ڈالر کے عطیات جمع کرا دیے۔ ای کامرس کمپنی ایمیزون نے 10 لاکھ ڈالر اور کرپٹو کرنسی کمپنی ریپل نے 50 لاکھ ڈالر جمع کرائے۔ امریکی صدر کو بھاری بھرکم تنخواہ کے ساتھ کئی پرتعیش مراد۔ دوسرے ممالک کے صدور ان مراد کا صرف تصور ہی کر سکتے ہیں۔ امریکی صدر کی سالانہ تنخواہ 4 لاکھ ڈالر، 50,000 ڈالر تک سالانہ الاؤنسز، 1 لاکھ ڈالر کا نان ٹیکسیبل ٹریول اکاؤنٹ، 19,000 ڈالر انٹرٹینمنٹ کی مد میں ملیں گے۔ لمبے چوڑے احاطے پر مشتمل گھر، وائٹ ہاؤس میں 6 منزلیں، 132 کمرے، ٹینس کورٹ، سوئمنگ پول اور 51 سیٹوں کا تھیٹر بھی موجود ہے۔ ایئر فورس کے جدید ترین بوئنگ طیارے میں سفر کی سہولت بھی میسر۔ میرین 1 نامی ہیلی کاپٹر ہر وقت اور ہر جگہ امریکی صدر کے لیے موجود ہوتا ہے۔ سفر کے لیے بام اور بلٹ پروف لگژری گاڑی، صحت کی جدید ترین سہولیات، عہدہ چھوڑنے کے بعد سالانہ 2 لاکھ پینشن۔ امریکیوں کو ڈونلڈ ٹرمپ کے انتخابی مرحلے کے دوران کیے گئے وعدوں پر عمل درآمد کا انتظار۔ ٹرمپ نے پہلے ہی دن 59 مختلف امور پر کارروائی کی یقین دہانی کرائی تھی۔ سرحد بند کرنا، تارکین وطن کی تاریخ کی سب سے بڑی ملک بدری، میکسیکو، کینیڈا اور چین کی درآمدات پر اضافی محصولات کا نفاذ ٹرمپ کے اعلانات میں شامل۔ ایران پر پابندیوں میں اضافے، امن و امان کی بحالی، کیپٹل ہل پر حملے کے ملزمان کی رہائی بھی حصہ، یوکرین اور روس کو مذاکرات کی میز پر لانا، تیل اور گیس کے ذخائر کی تلاش دوبارہ شروع کرنا بھی شامل۔ نو منتخب امریکی صدر نے غیر ملکیوں کے بچوں کو شہریت دینے کے قانون کو ختم کرنے کی کوشش کا بھی اعلان کیا تھا۔ منتخب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی کابینہ ارب پتی اور متنازع شخصیات پر مشتمل۔ اسٹریٹجک عہدوں کے لیے 11 ارب پتیوں کو نامزد کیا گیا۔ امریکی تاریخ کے سب سے امیر ترین انتظامیہ ہوگی۔ تمام ارکان کا مجموعی دولت 340 ارب ڈالر بنتی ہے۔ ٹرمپ نے ٹیسلا اور اسپیس ایکس کے مالک ایلون مسک کو سرکاری فضول خرچیوں پر کڑی نگاہ رکھنے کی ذمہ داری سونپی ہے۔ ٹرمپ نے کابینہ کے لیے اسرائیلی حامی وزراء بھی نامزد کیے۔ 2017 میں مبینہ جنسی زیادتی کے کیس کی تفتیش میں شامل پیٹ ہیگسیت کو ٹرمپ نے وزیر دفاع کے لیے نامزد کیا۔ ویکسین کے سب سے بڑے مخالف رابرٹ ایف کینیڈی کو وزیر صحت کے لیے منتخب کیا۔ ڈاگ برگم کو وزیر داخلہ، اسکاٹ بیسنٹ وزیر خزانہ، پام بونڈی کو اٹارنی جنرل، کرسٹن اوم کو سربراہ ہوم لینڈ سیکیورٹی ڈپارٹمنٹ نامزد کیا۔ کاش پٹیل کو ڈائریکٹر ایف بی آئی اور جان ریڈکلف کو سی آئی اے ڈائریکٹر کے لیے نامزد کیا۔ یمنی حوثیوں کا امریکی طیارہ بردار بحری جہاز پر حملہ، کروز میزائلز اور ڈرونز کا استعمال کیا گیا۔ یمنی حوثیوں نے مخالفین کو یمن کے خلاف کسی بھی جارحیت سے خبردار کر دیا۔ کہا کہ یمن پر کسی بھی طرح کا حملہ کیا گیا تو سنگین نتائج برآمد ہوں گے۔ ملک بھر کے مختلف ڈیٹا بیس کا کسی مرکزی نظام سے منسلک نہ ہونے کا انکشاف۔ ہسپتالوں، جیلوں، اسکولوں، عدالتوں وغیرہ کا ریکارڈ نادرا کے نظام سے منسلک نہیں۔ نیشنل رجسٹریشن اینڈ بائیو میٹرک پالیسی فریم ورک کی تفصیلات سامنے آنے پر بھانڈا پھوٹ گیا۔ 92 نیوز کے پروگرام خبر کیا ہے نے کی پی میں پی ٹی آئی کے پچھلے دور کے نامکمل منی مائکرو ہائیڈرو پروجیکٹس بارے میں بھی بتا دیا۔ 142 منصوبوں پر کام تاحال جاری۔ فیصل آباد میں ڈپٹی کمشنر آفس اور محکمہ مال ملازمین کی ہیر پھیر کا بھی پردہ چاک۔